आसिफ भाई जफर भाई को जगह दे दीजिए। कारी साहब के बगल में है ना। जी नवाजिश हूँ नवाजिश। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला हबीबिल करीम अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह व कूनू मास सादिक़ीन। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मुबीनुल मतीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जिन हजरात को दुरूद शरीफ याद है वो बावाज़े बुलंद पढ़ें। सल्लल्लाहु अला नबील उम्मी व आलिहि सल्लु अलैहि सलातों व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। लेटे हैं बादशाह, लेटे हैं बादशाह मसौली शरीफ में। जी माशा लेटे हैं बादशाह माशा। मसौली शरीफ में। वाह नीची रहे निगाह मसौली शरीफ में। नीची रहे निगाह मसौली शरीफ में। हजरात आपने मुझसे पहले बहुत सारे लोगों से सुना तीन तलाक तीन तलाक तीन तलाक। तीन तलाक से बचना चाहिए, परहेज करना चाहिए, वरना आजकल लोग तीन तलाक दे देते हैं और देने के बाद बगैर हलाला किए उसको अपने निकाह में रख लेते हैं। और उलमा से पूछिए, जैसे मुफ्ती शमसुद्दीन साहब ने भी फरमाया कि बगैर हलाला के तीन तलाक के बाद जो शख्स अपने निकाह में उस औरत को रखता है उससे जो बच्चे पैदा होते हैं वो हरामी होते हैं। अल्लाह। और यही हरामी बच्चे जब जवान होते हैं तो कहते हैं मिलाद हराम, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। फातिहा हराम, सलाम हराम, कयाम हराम, उर्स की महफिल में जाना हराम। लिहाजा अब जो कहे मिलाद हराम फातिहा हराम उससे पूछिए तुम तीन तलाक वाला तो नहीं है। एक बात और, जब से मैं बैठा हूं हो सकता है सुबह कोई आपको कहे कि पूरी रात हुजूर गुलजारे मिल्लत के नाम का नारा लगता रहा, है ना भाई। और मेरा अकीदा है कि जो हाथ औलादे रसूल के नाम पर उठता है उसमें कभी लकवा नहीं मारता। सही है ना। तो आपके पास तकवा तो है ही नहीं, तो अपने हाथ को लकवा से बचाने के लिए एक मर्तबा दोनों हाथों को उठाइए, बोलिए या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। हुजूर सैयद गुलजार मियां साहब किबला। जिंदाबाद। अब कोई ये कह सकता है कि रात भर नारा औलादे रसूल का। एक बात बताइए, फकीर को आपने देखा है? फकीर को नहीं देखे भाई, जो भीख मांगने के लिए आता है। जी हजरत मुआज़ सैफुल्लाह अलीमी साहब फरमा रहे हैं कि पहले ही से ये सब करता हूं मैं। ये फकीर है मगर किसी बादशाह के दर के फकीर नहीं है, औलादे रसूल के घर के फकीर है। क्या कहना, वाह वाह। मैं भी फकीर हूं, हुजूर गुलजारे मिल्लत के दर का फकीर हूं। और मैं तो कहता हूं कि कसम खुदा की मेरी नजर में वो काबिले एहतराम होगा जो इनके घर का फकीर होगा, जो इनके दर का गुलाम। क्या कहना, वाह वाह। और आज उर्से मसौली में आपने आकर ये साबित कर दिया कि न रोकने से ये रुक सकेगा, न बंद करने से बंद होगा। जहां भी अहले रजा रहेंगे वहां
درود و سلام ہو. سبحان اللہ اگر یہ پورا لگائیے، مس کال طرح کیوں نعرہ لگا رہے ہیں؟ بہت سارے خانقاہوں کے صاحب سجادہ سے میری ملاقات ہے، مگر وہ اور لوگ ہیں جو اپنے لیے جیتے ہیں، مگر حضور گلزار میاں صاحب قبلہ اپنے لیے نہیں جیتے ہیں، اپنوں کے لیے جیتے ہیں. فقیر آیا آپ کے دروازے پر، اس نے کہا اللہ کے نام پر کچھ عطا کر دو. آپ نے جیب میں ہاتھ ڈالا، 10 کا نوٹ نکالا، دے دیا. فقیر فوراً دعا دیتا ہے اللہ تمہارے بچے کو سلامت رکھے. یہی دعا دیتا ہے نا. مگر ہے کوئی باپ جس نے کبھی فقیر سے پوچھا ہو فقیر محنت میں نے کی، مزدوری میں نے کی، پسینہ میں نے بہایا، میں اپنی کاڑھی کمائی سے تمہیں دے رہا ہوں، تو دعا مجھے دینی چاہیے. میرے بیٹے کو کیوں؟ میں نے ایک فقیر سے پوچھا تھا کہ پیسہ باپ دیتا ہے، دعا بچے کو کیوں دیتے ہو؟ تو فقیر نے جواب دیا آصف اقبال، میں جانتا ہوں کہ دعا بیٹے کو دوں گا، خوشی اس کے باپ کو ہوگی. اگر فقیر یہ جانتا ہے کہ دعا بیٹے کو دینے سے خوشی اس کے باپ کو ہوتی ہے تو مجھے کہنے دو علماء بھی یہ جانتے ہیں کہ ذکر اولاد رسول کا ہوگا، خوشی رسول اللہ کو ہوگی، خوشی میرے مصطفیٰ کو. واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ بہت بڑی شخصیت، واہ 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 بہت بڑی ذات کا نام ہے حضور سید گلزار میاں صاحب قبلہ. سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ قوم کی اس امانت کو سلامت رکھے، ان کے سائے کو تادیر سلامت رکھے. ہم کو، آپ کو، تمام لوگوں کو سختی کے ساتھ مسلک اعلی حضرت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ حضرات میں گزارش کر رہا ہوں